अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल सांवल यार पिया की। और अगर आपने इससे पहले द क्वीन ऑफ रिव्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको आपके फेवरेट ड्रामास का बेहतरीन रिव्यू, और वो भी सोशल इश्यूज़ के हवाले से। तो चलें बात शुरू करते हैं। आज हम सांवल यार पिया की मौजूदा एपिसोड्स जो ट्विन गुजरी हैं उनके बारे में। तो बात ये है कि ये स्टोरी अब खींच खींच के लंबी की जा रही है, इसका इंटरेस्ट जो है वो कम हो चुका है। लेकिन यहाँ पर अगेन अगर हम सोशल इश्यूज़ की बात करते हैं तो यहाँ पर ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि आप गली के गुंडे को भी अगर अच्छे दिल का पाएँ तो आप उसकी इज़्ज़त करें, रिस्पेक्ट करें। अगर वो आपकी हेल्प कर रहा है, इट मीन्स उसके अंदर कोई अच्छी नेक रूह है और हालात का मारा वो गली का गुंडा बना हुआ है। अदरवाइज़ वो बाय नेचर एक अच्छा इंसान है, तो इसलिए उसकी इज़्ज़त और रिस्पेक्ट करनी चाहिए। यही किया है पिया ने भी, जब उसके बाप ने अदालत से वापसी पर आकर सांवल को अंदर बुलाया और कहा कि मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी है, और वो ये कि ये जंग मेरी और मेरी बेटी की है। आज के बाद हम दोनों खुद ही अदालत जाएंगे और आएंगे, और चूंकि ये केस अदालत में चल रहा है तो कोई जानलेवा हमला हमारे पे सेठ दाऊद या मूसा नहीं करवा सकता है। इसलिए अब आपके शेल्टर की हमें ज़रूरत नहीं, और आपकी तमाम खिदमत का बहुत बहुत शुक्रिया अब तक जो आपने हमें सेफ्टी प्रोवाइड की है, और आपकी वजह से हम सुख और चैन से रह रहे थे इस इलाके में। लेकिन आज के बाद आप हमें कोर्ट नहीं लेके जाएंगे और नहीं वापस लाएंगे, क्योंकि लोग बदनामी कर रहे हैं, और मैं नहीं चाहता हूँ कि पिया के साथ तुम्हारा नाम ख़राब हो, या पिया का ख़राब हो या तुम्हारा ख़राब हो। तो भाई ठीक है, तुम्हारा शुक्रिया। और जो ही वो कहता है कि ठीक है, सांवल का ये कहना होता है कि ठीक है आप कहते हैं तो मैं आपको लाने ले जाने की सर्विसेज नहीं देता, लेकिन मेरे लड़के और मैं आपके घर की रखवाली करेंगे, आपकी जान की रखवाली करेंगे। आप बेफिक्र होकर अपने मामलात को देख लें। यहाँ पर पिया इंटरप्ट करती है और कहती है सांवल रुको, पहले मेरी बात सुनो फिर जाना। और उसके बाद अपने बाप से भी कहती है कि जितनी बदनामी, जितना मीडिया ट्रायल मेरा हो चुका है, अब अगर सांवल हमारे साथ नहीं भी जाएगा तब भी लोग इसी तरह ही बातें करेंगे मेरे बारे में। तो इसलिए अब बेहतर है कि हम लोगों की बातों को इग्नोर करके अपने मामलाते ज़िंदगी को अपने मुताबिक चलाएं, और जिस चीज़ का हमें फ़ायदा है वो फ़ायदा हमें लेना चाहिए। हमें सांवल की जो शेल्टर है, हिफाजत है, इसके अंदर रहते हुए ही अपने केस को लड़ना चाहिए, और यूं वो सांवल को फिर से अपने मामलात में इन्वॉल्व करने का इंदिया देती है। जिसके बाद उसका बाप भी कह देता है कि ठीक है सांवल, आज आपने पूरा दिन हमारे साथ ख्वारी की, अब आप जाके आराम से रेस्ट करें, क्योंकि कल फिर एक हैक्टिक डे है। इट मीन्स अब उसके भी पिया के अब्बा ने इजाज़त दे दी कि तुम कल से फिर से हमारे साथ ख्वार होने के लिए रेडी रहना। तो उसके बाद जब हम देखते हैं कि कोर्ट की एक चल रही है हेयरिंग, और वहाँ पर हमने देखा कि किस तरह से धज्जियाँ बिखेरी जाती हैं एक विक्टिम की हमेशा से, और जो केस अदालत में लाता है उसी को ही जलील और रुस्वा किया जाता है। ये हमने केस नंबर 9 में भी देखा था, और अब हम इस ड्रामा में भी देख रहे हैं कि रोल प्ले किया है अपोजिशन के वकील का बहुत ज़बरदस्त। भाई आपने तो पहले ही जमा तकसीम में भी बड़ी ज़बरदस्त एक्टिंग दिखाई थी, अब आप एक्टर यहाँ पे वकील बन के आ गए हैं। अच्छी है, इनकी एक्टिंग अच्छी है, तभी तो इनको रखा जाता है। लेकिन बात यह है कि ये हमें कोर्ट रूम की डिटेल्स और वो सारा कुछ दिखा तो रहे हैं। ज़ाहिर है ये एक आवाम के लिए एक अवेयरनेस भी है, क्योंकि हर किसी को कोर्ट जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन उनको पता होना चाहिए लोगों को कि वहाँ पर हो क्या रहा होता है एक्चुअली, और किस तरह से आप अगर कोर्ट के मामलात में इन्वॉल्व होते हैं तो आपको जलील और रुस्वा भी किया जा सकता है। ये सारी ट्रेनिंग, ये सारे सोशल इश्यूज़ के हवाले से अगर हम कहें तो ये ड्रामा हमारी कर रहा है ऑडियंस की। लेकिन उससे ज़्यादा बेहतरीन ट्रेनिंग हमारी केस नंबर 9 में हो चुकी हुई है। तो मुझे लगता है कि हमें बाकी स्टोरी पर ध्यान देना चाहिए। जैसा कि यहाँ पर आलियार भी है, वो अब सारी चीज़ें जान चुका है। उसने सबूत के तौर पर उसको मोबाइल पे वो खबर भी भेजी गई जो बरसों पहले उसके बाप की थी, जब वो एक जुआरी था और जुए लड़ता था। जुए के बल पे ही उसने पहले से ही
اس کو جیت چکا ہوا ہے پیا کو بچپن میں جب وہ ابھی پیدا ہی ہوئی تھی. لیکن بہرحال ہم بات کرتے موجودہ دور کی، تو آلیار جب یہ ساری سچائی جان چکا ہے تو وہ کیوں نہیں آگے بڑھ کے اپنے باپ سے پوچھتا؟ وہ سچ کا اظہار کیوں نہیں کرتا ہے ماں باپ کے سامنے؟ وہ اس سے پوچھ رہا ہے اچھا بیٹے تمہارے وہاں پڑھائی ضائع ہو رہی ہوگی، اور ماں بھی کہہ رہی ہے تمہارے باہر کے پروگرام کا کیا بنا، اور وہاں پر بھی آلیار جو سب سچ جان بھی چکا ہے پھر دوبارہ سے معصوم بن کے کہتا ہے بس میں جلد ہی جوائن کر لوں گا اور میں وہ پڑھائی بھی کور کر لوں گا اور ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی، بس میرا دم گھٹ رہا ہے یہاں اور میں تھوڑی دیر باہر جانا چاہتا ہوں اور میں فلاں گارڈ کو ساتھ لے کے جا رہا ہوں. تو یہ ساری چیزیں پھر اس کو بارش میں دکھایا جا رہا ہے. پھر ادھر سے جی بارش میں ہمارا سانول بھی بھیگ رہا ہے، ادھر سے آلیار بھی بھیگ رہا ہے، اور جو ان دونوں کی مشترکہ دوست ہے پیا وہ اپنے گھر پر آرام سے بیٹھی ہے. اگرچہ وہ بھی سوچ رہی ہے، اس کو بھی سانول کے جو ہیلپ کے مومنٹس ہیں وہ یاد آ رہے ہیں کہ کس طرح وہ ان کی مدد کرتا ہے، کس طرح سے وہ جس رات اس پر حملہ ہوتا ہے وہ اس حملے سے ان کو بچاتا ہے. اس ایپیسوڈ میں مجھے بہت اچھا ایک سین لگا تھا جس میں ڈاکو آتے ہیں اور وہ فون کرتی رہتی ہے اور سانول نہیں اٹھاتا تو وہ ایک لیمپ اٹھا کر گلی میں پٹکتی ہے، اور جس کی وجہ سے فوراً اس کی بھی جان بچانے سانول اور اس کی ٹیم آ جاتی ہے. اور وہاں پر جو ایکٹنگ تھی وہ بہت کمال تھی. سارے ہی اس ایونٹ اور اس جو واقعے کے اندر شامل تھے اداکار، اس میں درفی شاہ احمد اور باقی جو اس کے دوسرے جو چھوٹے چمچے کڑچھے تھے وہ سب بہت اچھی ایکٹنگ کا مظاہرہ کیا انہوں نے. فی البدی قسم کی جو ہی وہ لیمپ گرتا ہے سانول کے ایکسپریشن، اس کے چہرے کے تاثر دیکھنے والے تھے. جو بے فکری سے بیٹھا سموکنگ کر رہا ہوتا ہے اور ایک دم سے الرٹ ہوتا ہے، اس کے چہرے کے اوپر ایک فاقیت آ جاتی ہے، ایک کلیورنس آ جاتی ہے اور ایک ایکٹیونیس آ جاتی ہے جو کہ پیا کو بچانے کے لیے اس کے فوراً چاروں طبق جیسے کہتے ہیں نا 14 طبق روشن ہو گئے، اور اسی طرح سے وہ فوراً الرٹ ہو جاتا ہے. تیار تو وہ پہلے ہی ہوتا ہے، ٹریننگ تو اس کی ہوئی ہے، لیکن یہاں پر وہ پھر فوراً اس کی جان بھی بچاتا ہے. اب وہ سارے مرحلے، وہ سارے مومنٹس پیا کو یاد آ رہے ہیں بجائے اس کے کہ اس کو آلیار کی یاد آتی، اس لیے کہ وہ جانتی نہیں کہ آلیار نے ہی اس کے باپ کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے ویڈیو کلپ بھجوایا تھا وکیل کو. لیکن جب جان جائے گی تو سوال یہ ہے کہ کیا پھر وہ آلیار کا انتخاب کرے گی یا پھر وہ سانول کی طرف جائے گی؟ یہ سوال میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہی ہوں کہ آپ سارے جو ہمارا یہ ریویو سنتے ہیں آپ بتائیں گے کمنٹس میں کہ آپ کیا چاہتے ہیں، پیا کس کا انتخاب کرے، سانول کا کرے یا پھر آلیار کا کرے، یا پھر دونوں کو چھوڑ کے اپنے باپ اور ماں کو لے کے کسی گمنامی کی جگہ پر جا کر رہنے لگ جائے، یا پھر کیا کرے؟ کوئی تھرڈ پرسن ہے تو نہیں؟ ظاہر ہے سیٹھ داؤد یا موسیٰ جو ہے اس کو تو اب سزا ہو جائے گی، اس کے بعد رہ جائے گا آلیار اور اس کی ماں. تو یہاں پر سانول ہے، سانول کی ساری وہ ایفرٹس ہیں جو اس ساری جنگ میں اس نے پیا کے ساتھ ہیلپ کے طور پر کی ہیں. تو دیکھتے ہیں اور ہمارے ساتھ رہیے گا دا کوئین آف ریویو کے ساتھ، اور ویڈیوز کو شیئر کریں فرینڈس کے ساتھ، اور اپنے کمنٹس میں اس بات کا اظہار کریں کہ آپ مزید کس ڈرامے کا ریویو دیکھنا چاہتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.